अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फारिस बीवी ने खटक साहब से पूछा है तो इमरान खान से इतना अच्छा बात में मीडिया में आया है, और वो जो इमरान खान से बेवफाई जो किया है तो खटक साहब ने इसका जवाब दिया है, आप लोग भी सुनिए। ने उन जज साहब को निकाला, उनका केस चल रहा है ना, अपील की है उन्होंने जुडिशल काउंसिल के अंदर। अभी तक उसका फैसला नहीं हुआ। मंदोखेल साहब, इस मुल्क में एक जज इंसाफ की तलाश में। मंदोखेल साहब, पीपल्स पार्टी को तोशाखाना फैसला जो इमरान खान के खिलाफ आया है उस पे खुशी है बहुत ज्यादा। परसों बिलावल भुट्टो भी कह रहे थे कि हमें चोर कहता था, खुद चोर साबित हो गया। तो जरा ये बताइए कि असल खुशी आपको किस चीज के ऊपर है, कि आप लोगों के मुताबिक इमरान खान चोर साबित हो गया या इमरान खान भी चोर साबित हो गया? मेरे ख्याल में पारिस आपकी उर्दू सही नहीं है, सही कर दें फिर प्लीज। और पठानों की भी मैं उर्दू आपको सिखा तो नहीं सकता हूँ, मगर थोड़ी बहुत चीजें कर नहीं, मैं तस्दीक कर लूंगी अगर गलत होगा तो बताइए। चोर क्या मतलब? ठीक है, बी चोर का क्या मतलब? एक शख्स सर्टिफाइड चोर निकला और हम पे इल्जाम है, हम पे रेंटल पावर का, हम पे मिस्टर 10% का, ये सारे इल्जाम थे। एक टका साबित हुआ आज तक? आपकी 3.5 साल की हुकूमत में आपने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया, डायलॉग बाजी के अलावा आपने साबित किया। रिकॉर्ड गायब हो गया। लेकिन थोड़ा सा मेरी जो क्या जादू हुआ? लेकिन शुरू की फोटो कॉपियां छोड़ रहे हैं आपके पास। शुरू की आपने पारिस मुझे दो मिनट दे दे। जी सर। आपने शुरू की जो पाकिस्तान बमुकाबला दुनिया पेश की है, बड़ी लंबी चौड़ी, मैं डायलॉग बाजी नहीं कहूंगा, आपका इंट्रो कहूंगा। जी, आजकल बहुत अच्छा लग रहा है सबको। यकीनन इस बात में इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया की 140 ममालिक में पाकिस्तान जुडिशरी में 128 नंबर पे है। लेकिन साथ साथ में ये भी कहता हूँ कि जिस तरह हम अदलिया के ऊपर बात कर रहे हैं, अदलिया ने वो कर दिया, अदलिया ने ये कर दिए, जब एक केस कमजोर हो, मिसाल राना सनाउल्लाह की बात करो, उस पे 15 किलो हेरोइन रख दिया, और ये एक शख्स जो अल्लाह को जान देनी थी, मेरे साथ एक चैनल में बैठा हुआ था, और उसी चैनल में फवाद चौधरी साहब ने कहा कि झूठा मुकदमा है। ठीक है, ये सब चीजें बड़ी तफसील में नहीं जा रहा हूँ। क्या आप अपने इंटरव्यू में और उसी में अब ये भी फरमा देते हैं कि दुनिया में ऐसा नहीं होता है कि केस कराची का और चले पिंडी में, दुनिया में ऐसा भी नहीं होता है भुट्टो शहीद का केस जो सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट में चले, दुनिया में ऐसा भी नहीं होता है कि जेल। कई एंट्रोज में ये बातें कर चुके हैं, सारे सुन लिया करें, फिर शिकायत नहीं होगी आपको मुझसे। नेक्स्ट टाइम अपने इंटरव्यू में और उसी डायलॉग बाजी में 2-4 अल्फाज भी शामिल। सर, मैंने ये डायलॉग बाजी नहीं की, मैंने अगर ख्यालात का इजहार किया, मैं यही कह रही हूँ ना कि आज का इंट्रो सिर्फ सुन के अपनी राय कायम नहीं करें ना थोपे मेरे पे ये बात। सर आप सुना करें सारे इंट्रोज और सुना करें इनको जब जुमा होता है इतवार। मैं डायलॉग बाजी नहीं करूंगा, मैं उसी इंट्रो में 2-4 अल्फाज जो ना वो बैलेंस के लिए डालूं कि आप ये भी कह देते दुनिया में ऐसा नहीं होता है केस कराची को और चली पिंडी में, दुनिया में ऐसा नहीं होता है कि जेल के मैनुअल के मुताबिक दरवाजे 6 बजे बंद होते हैं और अदी फरियाल को रात 12 बजे घसीट को जेल में डाला, दुनिया में ऐसा भी नहीं होता है कि सेशन कोर्ट का केस और हाई कोर्ट में कई दफा बात कर चुकी हूं, आपने सुना नहीं ना? सुन नहीं मुझे भी तो सुनो पारिस आप नहीं, आप लेकिन ये कह रहे हैं कि मैंने इस पे बात दुनिया में ऐसा भी नहीं होता है कि सदर आसिफ अली जरदारी रेफरेंस भेजे और सुप्रीम कोर्ट की अलमारी में ना जाने वो कहाँ। सर अब मेरा सवाल सुने, आप सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, आप सीनियर आदमी हैं मंदोखेल साहब, सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं ना, हमें ज्यादा बेहतर बताएंगे। मुझे ये बताइए कि इस तरह की हमारे यहाँ कोई और एग्जाम्पल है कि मुलजिम का रिकॉर्ड गायब हो जाए और उसके बाद उसको बरी कर दिया जाए? ऐसी कोई एग्जाम्पल है? नहीं, मैं सारी बातों से इत्तेफाक करता हूँ, सिर्फ इत्तेफाक इस बात पे नहीं करूं कि 2-4 जुमले हमारे भी डाल दे या इंसाफ को बैलेंस करने के लिए भी डाल दे, जो मैंने आपके सामने गुजारिश की है। दूसरी बात जो आपने इलेक्शन कमीशन के हवाले से सवाल किया, बैलेंस करने में ना इस मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया आप लोगों ने।
آپ برابر شامل کہ میں جو آپ جو جرنلسٹ ہمارے چھوٹے بھائی ہیں یہ برابر کی شریک ہے, یہ برابر کے شریک ہے جو آپ لوگ جو نا وہ بغیر اس کے میرے سے خاص شفقت. اچھا چلے آپ تھوڑا جواب سوچ لیں, میں بریک لے لوں, اس کے بعد پھر کلیئر ہمیں کر دیجیے گا اس کو. کوئی بات نہیں, بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بھی. اچھا مندوخیل صاحب, جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے ذرا اس پہ اپنی رائے دے دیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کمزور فیصلہ ہے, اس میں کوئی سکم ہے, اور آپ کو یقین ہے کہ ہائی کورٹ سے عمران خان کو اس پہ ریلیف ملنا ناممکن ہے؟ دیکھیے پارس صاحبہ, کمزور کیس اس لحاظ سے جیسے پہلے ای سی پی نے جو فیصلہ سنایا تھا اس کا فارن فنڈنگ والا, اس وقت بھی گول مول سنایا تھا. فارن فنڈنگ آج بھی نہیں, فارن فنڈنگ وہ بھی گول مول سنایا تھا, یہ بھی ابھی گول مول سنایا. دیکھیں اس میں بنیادی چیز اگر اس فیصلے کے اندر دیکھ لیں, اس فیصلے کے اندر اور فیصل واڈا کا کیس اگر آپ سامنے رکھیں تو فیصل واڈا کا کیس بیسکلی ڈیول نیشنل کا نہیں تھا, جھوٹ بولنے کا تھا. 62(1)(f) لگا تھا اس کی جھوٹ بولنے پہ, اور وہ 2018 کے اوپر لاگو ہوا, یعنی وہ سینٹ کے سیٹ پہ نہیں ہوا, 2018 پہ ہوا. اور اس وقت بھی پی ٹی آئی کے جو وکلا ہے یا اس کے رہنما تھے وہ یہ فرماتے تھے الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں ہے, اور میں تو خود اس میں کمپلیننٹ ہوں, پچھلے 4 سال سے چلا رہا ہوں. ابھی پچھلے ہفتے بھی, بلکہ کل تو نہیں ہے, پرسوں ترسوں پھر اس کی ڈیٹ آئے گی, کل معلوم ہوگا صبح. تو سپریم کورٹ بار بار ان کے وکیل یہ فرماتے تھے کہ بھائی الیکشن کمیشن کو اختیار نہیں ہے. تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ اختیار نہیں ہے, تو اسی فیصلے کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو نا وہ برقرار رکھا. اور پھر اس کے بعد وہ اس بات پہ آ گئے کہ بھئی حیات نالی جو ہے اس کے پاس اختیار نہیں ہے. یقیناً اس کے اوپر ابھی ہمارے آرگومنٹ باقی ہے, ابھی تو ون سائڈ ہے. تو میرے کہنے کا مقصد ہے کہ اس کیس کو میں اس نظر سے دیکھ رہا ہوں کہ اس کیس میں بیسکلی عمران نیازی صاحب نے جھوٹ بولا تھا فیصل واڈا کی طرح. آپ اس کی توشہ خانہ اور جو آپ نے اکاؤنٹ کی بات کی دوسری, وہ سارے جو نا وہ ریلیٹڈ چیزیں, مین چیز جو ہے اس میں جھوٹ بولنے کا ہے, اس نے اپنے ایسٹس میں ڈکلیئر نہیں کیے. اور چلو وہ تو ایک الگ ہے, اخلاقیات کیا کہتا ہے, تو بیچ سکتا ہے, روٹ کیا ہے, وہ ساری چیز کر دی انہوں نے. آرٹیکل میرے خیال میں بالکل 62(1)(f) کے تحت ہے, 1P کے تحت 1P کے تحت نہیں بنتا ہے میرے حساب سے. 1F تو سر یہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ 120 دن میں آپ چیلنج کر سکتے ہیں, اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ اور اعتزاز احسن وہ بھی پیپلز پارٹی میں ہی ہے نا, ان کا بھی آپ نے رائے سنی ہوگی, انہوں نے کہا اخلاقیات کی بات نہیں ہے, قانونی مسئلہ ہے یہ. اور پھر انہوں نے کہا فرق نہیں پڑتا, بیچ دیے تحفے تھے تو نہیں. قانونی مسئلہ پارس صاحبہ یہ ہے, قانونی مسئلہ یہ کہ جو توشہ خانہ کے رولز میں لکھا ہوئے, آپ بھی گوگل میں سرچ کر کے دیکھ سکتی ہے, اس میں یہ ہے کہ انٹیک چیزیں جو نا آپ اس کو بیچ نہیں سکتے ہو. اچھا, یعنی آپ اپنی پرسنل یوز کے لیے لے سکتے ہو, آپ اس کو بازار میں بیچ سکتے. میں قانون کی بات کرو. سر اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ قانون تو ان کو اجازت دیتا ہے کہ جب تحفہ ان کی ملکیت ہو گئی ہے تو وہ اس کا جو مرضی کریں, خود رکھ لیں یا اس کو بیچ دیں. تو اعتزاز احسن صاحب نے بھی پڑھے ہوں گے نا, تو ان کو بھی پتا ہوگا. میں اعتزاز احسن صاحب ہماری سینئر ہے, اور میں اس کی بات کے اوپر بحث نہیں کروں گا. میں تو آپ کو قانون میں بھی چھوٹا موٹا وکیل ہوں. قانون میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے کہ آپ اینٹیک چیزیں بیچ سکتے ہو. گھڑی اینٹیک ہوتی ہے, وہ کنگ نے اسپیشل بنوائی تھی گھڑی, جس طرح کلاشنکوف ہے وہ اینٹیک ہے, وہ بازار میں عام نہیں بکتی ہے. اسی لیے آپ نے گھڑی سرچ کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں اس میں. ٹھیک. عمار مسعود صاحب تھوڑا سا خان صاحب کے لیے گھڑی کی بات ہے. اچھا آگے چلیں تھوڑا سا ذرا, کیونکہ خان صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ اب وہ لانگ مارچ کی ڈیٹ اناؤنس کریں گے, جمعرات یا جمعے کو وہ لانگ مارچ کی ڈیٹ اناؤنس کر سکتے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں پوری تیاری ہے, قوم بھی تیار ہے. تو آپ کے خطیب صاحب نے شرمندگی کے ساتھ جواب دیا ہے فارس بی بی کو. اللہ حافظ.